नाज़रीन 9 और 10 मई के वाक़यात के बाद तहरीक इंसाफ से जज्बा हुब्बुल वतनी या थकान दूर करने के लिए अलग होने वालों की अक्सरियत इन लोगों की है जो 2011 के बाद गैर गार कर पीटीआई में लाए गए। अमूमी ख्याल यही है कि ये लोग दबाव बर्दाश्त नहीं कर सके, इसलिए अरे वक्त में पार्टी छोड़ गए। हो सकता है ये ख्याल कदरे दुरुस्त हो नाज़रीन, लेकिन मेरी राय में ये बात फ़कत दबाव बर्दाश्त ना कर सकने की नहीं है। नाज़रीन इस एलाइट क्लास का कोई नज़रिया नहीं होता मसवाए बसूरत इक़दार के अवानों में किसी न किसी तौर पर मौजूद रहने के लोग पीटीआई छोड़ रहे हैं, अभी मजीद छोड़ेंगे। हजूम पार्टी नहीं होता नाज़रीन, और हाँक कर लाए के लोग नजरियाती नहीं होते। मुसल्लह अफवाज का किरदार और हुदूद दोनों दस्तूर में लिखे हुए हैं, रियासती और सियासी अमूर से इसका कोई लेना देना नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट राजक राठौर, आप देख रहे हैं राठौर न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरी वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो अभी इस पेज को फॉलो कर लें। अगर आप मेरी वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन फवाद चौधरी की सियासत उसी दिन खत्म हो गई थी जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खाते में दोबारा गिरफ्तारी से बचने के लिए भाग उठे और गिरते पड़ते वकला की मदद से अदालत की इमारत में दाखिल हो गए थे। गुज़िश्ता रोज़ इन्होंने सोशल मीडिया की साइट ट्विटर पर अपने अकाउंट में लिखा, सियासत से ब्रेक लेने का फैसला किया है। 9 मई के वाक़यात की गैर मशरूत मजम्मत करता हूँ। तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर और पार्टी रुकनीत से मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। मैंने इमरान खान से अपनी राहें जुदा कर ली हैं। इस ट्वीट के चंद घंटे बाद इन्हों की अहलिया मोहतरमा हिबा चौधरी ने ट्वीट किया, आखिरकार सफ़र इख्तिताम को पहुँचा। नाज़रीन 9 और 10 मई के वाक़यात के बाद तहरीक इंसाफ से जज्बा हुब्बुल वतनी या थकान दूर करने के लिए अलग होने वालों की अक्सरियत इन लोगों की है जो 2011 के बाद गैर गार कर पीटीआई में लाए गए। अमूमी ख्याल यही है कि ये लोग दबाव बर्दाश्त नहीं कर सके, इसलिए अरे वक्त में पार्टी छोड़ गए। हो सकता है ये ख्याल कदरे दुरुस्त हो नाज़रीन, लेकिन मेरी राय में ये बात फ़कत दबाव बर्दाश्त ना कर सकने की नहीं है। नाज़रीन इस एलाइट क्लास का कोई नज़रिया नहीं होता मसवाए बसूरत इक़दार के अवानों में किसी न किसी तौर पर मौजूद रहने के। नाज़रीन फवाद चौधरी एक पुराने सियासी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके एक चाचा चौधरी अल्ताफ़ हुसैन पंजाब के गवर्नर रहे। इन्होंने सियासी अमल में शिरकत पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से की थी। इब्तदाई तौर पर इनका पूरा ख़ानदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में था। अलबत्ता फवाद हुसैन चौधरी परवेज़ मुशर्रफ का क्लिक पीपल्स पार्टी से होते हुए तहरीक इंसाफ तक आ पहुंचे थे। इनके दूसरे चाचा चौधरी शहबाज हुसैन जनरल परवेज़ मुशर्रफ की जर्नैली जमहूरियत के बरसों में का क्लिक के टिकट पर MNA और फिर वफाकी वज़ीर बने। तीसरे चाचा इफ्तिखार हुसैन चौधरी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे। फवाद की वकालत इसी दौर में चमकी। इस चमकने की तफसील पीटीआई के बानी रहनुमा और पाकिस्तान में जज साज लॉ चैम्बर के मालिक हामिद खान एडवोकेट की किताब में दर्ज है। नाज़रीन सियासी अमल में पुरजोश शिरकत से कबल फवाद चंद बरस मुख्तलिफ TV प्रोग्राम में बतौर एंकर भी काम करते रहे। पीटीआई में अहम मनसूबों और वजारतों पर रहने वाले फवाद में एक खूबी बहरे तौर थी कि इन्होंने बहुत सोशल इशूज़ और बिलखसूस शिदत पसंदी पर अपनी दो टोक अराज से हालफीन से भी दाद समेटी। इन्होंने अब सियासत से वक्फा लिया है। यह वक्फा कितने तवील और मुख्तसर होगा, मेरा ख्याल है नाज़रीन कि इसका फैसला इनकी अमरीकी शहरियत रखने वाली अहलिया करेंगी। अंदाज़ा यही है कि वो अब इन्हें सियासत में वापस नहीं आने देंगी। इस अंदाजे की वजह मोहतरमा हिबा चौधरी की वो ट्वीट है जिसमें इन्होंने लिखा, आखिरकार सफ़र इख्तिताम को पहुंचा। नाज़रीन गुज़िश्ता रोज़ भी पीटीआई छोड़ने वालों का तांता बंदा रहा। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल और इमरान खान के माशी जादूगर असद उमर ने अदालती हुक्म पर जेल से रिहाई के बाद रात के पहले पहर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पार्टी की कोर कमेटी की रुकनीत और सेक्रेटरी जनरल का ओहदा छोड़ने का ऐलान किया। सकूत मशरक़ी पाकिस्तान के बदनाम किरदारों में से एक मेजर जनरल रिटायर्ड गुलाम उमर के साहबजादे असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दरख्तेपन का मुजाहरा कम अज़ कम नहीं किया। इसने 9 और 10 मई के वाक़यात की आज़ादाना तहक़ीक़ात के मुतालबे के साथ इन वाक़यात की मज़म्मत ज़रूर की, लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहा मुज़ाहिरीन कि ये देखा जाना चाहिए कि गिरफ्तार शुदगान में कितने लोग अफसोसनाक वाक़यात में मुलव्वस हैं और कितने बेगुनाह जो बेगुनाह हैं इन्हें किसी ताहीर के बगैर रिहा करना चाहिए।
اسد عمر نے اپنی پریس کانفرنس میں چھاونی بوائے کی سوچ کے مطابق عدلیہ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی ریاستی امور میں فریق قرار دیا۔ ان کے خیال میں پی ڈی ایم، عدلیہ، فوج اور تحریک انصاف ان سب کو مل بیٹھ کے موجودہ حالات سے نکلنے کی صحیح کرنا ہوگی۔ اسد عمر نے پی ڈی ایم کو ایک حقیقت قرار دیا۔ ناظرین، میری دانست میں عدلیہ، سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ اور سول بیوروکریسی ان تینوں کا سیاسی اور ریاستی امور میں کوئی کردار نہیں۔ تینوں نے آج تک جو کردار اپنا رکھا ہے یہ دھونس اور طاقت سے سنبھالا ہوا کردار ہے۔ سیاست یا جمہوریت وہ کسی کی بھی ہو، نظام اور امور مملکت، ان تمام معاملات پر صرف اور صرف سیاسی جماعتوں کو ہی بات کرنا چاہیے، پارلیمان کے اندر ہو اور پارلیمان سے باہر، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ناظرین، سیاسی عمل میں شریک لوگوں کو یہ بات سمجھنا ہوگی کہ آپ جب بھی اپنے میدان میں کسی تیسرے کو راستہ دے کر لائیں گے پھر مشکلات پیدا ہوں گی۔ محض مشکلات ہی نہیں بلکہ پھر تیسری قوت واپس نہیں جائے گی۔ ناظرین، عدلیہ کا کام قانون کی بالادستی کو یقینی بنانے کے ساتھ انصاف کی بلا امتیاز فراہمی ہے۔ افسوس کہ اس حوالے سے ہماری عدلیہ کا ماضی شاندار ہے نہ حال قابل فخر۔ اسی عدلیہ نے مارشل لاہوں کو جہیز قرار دیا۔ جنرل پرویز مشرف کی بغاوت پر ظفر علی شاہ کیس کا جو فیصلہ آیا، اسے پڑھ کر سر شرم سے جھک جاتا ہے۔ یہ فیصلہ تاریخی دروغ گوئیوں سے عبارت ہی نہیں بلکہ اس میں ملک کی سب سے بڑی عدالت نے ایک فوجی آمر کو 3 سال اقتدار میں رہنے کا لائسنس تھماتے ہوئے آئین میں ترمیم کا حق بھی عطا کر دیا تھا۔ اس فیصلے کے چند مزید اختلافی اور باعث شرم نکات بھی ہیں، ان پر بحث کرنا ناظرین اس چھوٹے سے ویلاگ میں ممکن نہیں۔ ناظرین، 14 کے بجائے 17 طبق روشن ہو جائیں گے۔ ایسے لگے گا کہ فیصلہ ملک کی سب سے بڑی عدالت کا نہیں بلکہ بہاڑی لوہاری کے پرانے تنکا اسٹینڈ کے ٹھیکیداروں کا لکھا ہوا ہے۔ اسی عدلیہ کے بغض خالیہ فیصلے بھی تنازعات کا دروازہ کھول گئے۔ خود عدلیہ نے حدود سے تجاوز کرتے ہوئے آئین کی تشریح کے بجائے آئین نویسی کا کام سنبھال ہی نہیں لیا بلکہ لکھنا بھی شروع کر دیا۔ نچلی عدالتوں میں زیر سماعت مقدمات کی از خود نوٹسوں کے ذریعے شنوائی نے نظام انصاف سے بلا اعتقاد کیا۔ مسلح افواج کا کردار اور حدود دونوں دستور میں لکھے ہوئے ہیں۔ ریاستی اور سیاسی امور سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں۔ ناظرین، پچھلے 75 برسوں سے لینے دینے کا جو پروگرام چل رہا ہے اس کی وجہ سے اس ریاست کا جمہوری نہ ہونا ہے۔ سیکورٹی اسٹیٹ اور طبقاتی نظام اس جمہوریت کہیں یا کچھ اور۔ ناظرین، یہ آپ کی مرضی ہے۔ ساجھیدار ہوتے ہیں ولا سرمایہ اور ابن الوقت سیاستدان اس کے موہرے ہیں۔ سیکورٹی اسٹیٹ کے طبقاتی نظام سے عوامی جمہوریت کی طرف کا سفر تدبیر و تحمل اور حکمت عملی سے طے ہوتا ہے۔ اندھی طاقت آفتاب کو پھانسی چڑھا دیتی ہے ناظرین، اور چاندنی سڑک پر مار دیتی ہے۔ ہم صرف تعزیت کرتے رہ جاتے ہیں۔ ناظرین، سول بیوروکریسی جو اس ملک میں حاکم طبقہ بنی ہوئی ہے اصل میں عوام کی ملازم ہے۔ عوام کے سبھی ملازم ہیں جو ان کے خون پسینے کی کمائی سے ادا کردہ ٹیکسوں سے تنخواہ اور مروات لیتے ہیں۔ اب یہ نہ کہہ دیجیے گا کہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے۔ عام آدمی تو ماچس خریدنے اور نمک کے 1 پیکٹ تک پر بھی ٹیکس دیتا ہے۔ ناظرین، معاف کیجیے گا، اسد عمر نے جو فریق بتائے ان پر گفتگو کچھ طویل ہو گئی۔ چھاونے بوائے اسد عمر مجھے کبھی پسند نہیں آئے۔ ان کا معاشی جادوگر ہونا بھی پروپیگنڈے کا حصہ تھا۔ وزیر خزانہ کے طور پر ان کی کارکردگی 0 رہی۔ البتہ پارٹی عہدہ چھوڑنے کے اعلان کے لیے بلائی گئی پریس کانفرنس میں انہوں نے چھچوروں کی طرح ساری صورتحال کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرا کر گھر کی راہ نہیں لی۔ درست انداز میں اپنا موقف بیان کیا۔ اس حساب سے وہ عامر کیانی، فواد چودھری اور دوسرے پارٹی چھوڑنے والوں کے مقابلے میں بہت بہتر آدمی ثابت ہوئے۔ ناظرین، ہر فخر یہ ہے کہ لوگ پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں، ابھی مزید چھوڑیں گے۔ ہجوم پارٹی نہیں ہوتا ناظرین، اور ہانک کر لائے کے لوگ نظریاتی نہیں ہوتے۔ ضیاء الحق فاؤنڈیشن اور پیپلز پارٹی کے ایک سابق رہنما بابر اوان ایڈوکیٹ آج کل تحریک انصاف میں ہیں۔ پی ٹی آئی چھوڑنے والوں پر انہوں نے ہفتی کسی کے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے ڈیپوٹیشن پر بھیجے گئے اب اپنے بندوں کو واپس رپورٹ کرنے کا حکم دیا ہے۔ ناظرین، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ان سے بہتر کون جانتا ہے؟ وہ بھی آئی ایس آئی کے ایک سابق سربراہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے گھر ایک شام مختصر تناظر کر کے اگلے دن تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے۔ دیکھتے ہیں وہ اپنی ریجمنٹ میں کب رپورٹ کرتے ہیں۔
اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ دیجیے گا اپنے میزبان راجہ کرام راٹھور کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔